ट्रीटमेंट जारी है। 10 धमाके हो चुके हैं इन 7 दिनों के अंदर कमोबेश, और हम जानना ये चाहते हैं कि इन धमाकों के पीछे कौन है। अवाम जो इस वक्त झुंझलाए हुए हैं, मायूस हैं, डरे हुए हैं, उन्हें क्या करना है, और हुकूमत और सिक्योरिटी अदारे क्या कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं जनाब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, सीनियर डिफेंस के तज्जियाकार हैं। जल साहब, सवाल हमने लिस्ट कर लिए, प्रिसाइसली यही जानना चाहते हैं, हम किससे लड़ रहे हैं? हु आर वी फाइटिंग? हमारा दुश्मन कौन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, यही समझने की ज़रूरत है हमारे मुल्क के हर फर्द को कि ये ख़ित्ता जहाँ हम आज वाक़या हैं, यहाँ अफ़गानिस्तान के नुक्ता निगाह से अगर हम देखें तो यहाँ पे मुख्तलिफ़ ममालिक के मुख्तलिफ़ अज़ाइम हैं। एक मुल्क इंडिया है जिससे आपके कई मसाइल, कई झगड़े हैं, लेकिन जब से आप न्यूक्लियर पावर बने हैं उनको पता है कि इनके साथ खुली जंग करना वो तबाही का बायस हो सकता है। दोनों मुल्क तबाह हो सकते हैं उसमें, क्योंकि जंग जो है वो हो सकता है कि किसी वक्त जाके तो उन मामलात पे ख़त्म हो जहाँ पे न्यूक्लियर वेपन्स इस्तेमाल होते हैं। लिहाजा वो कश्मीर या दूसरे मामलात हल करने की बजाय वो कहते हैं कि पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पे इस तरह तबाह और बर्बाद कर दिया जाए कि पाकिस्तान कश्मीर का नाम लेना छोड़ दे, ये भूल जाए। और अगर आप उनके एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बिक्रम सिंह की वीडियो देखें तो उसमें वो बरमला कहते हैं कि ये काम करने के लिए कोई मसला नहीं है, सिर्फ पैसा लगाने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में हमें बेशुमार ऐसे लोग मिल जाएंगे जो पैसे के लिए ये सारा काम कर देंगे। उसमें आसान तरीन जो पैसे के लिए काम करने वाले लोग हैं वो वही लोग हैं जो कि तालिबान कहलाते हैं, जमातुल अहरार कहला लें, कोई नाम रख लें, लेकिन वो लोग हैं जिनके खिलाफ आपने ऑपरेशन किया, वो अक्रॉस द बॉर्डर चले गए। अब ये वो लोग हैं जिनको अगर बाहर की हुकूमतें, उनका कोई खुलूस होता, वाकई दहशतगर्दी खत्म करने में उनकी कोई दिलचस्पी होती तो वो तो पहले उनको उधर घुसने न देते, और अगर घुसने दिया तो वो फिर उनको मारते या उनको हमारे हवाले करते। ठीक, वो हमें पता, उन्होंने ज़रबे अज़्ब के दौरान बिल्कुल कोऑपरेट नहीं किया। पहले भी सवात ऑपरेशन भी जब हुआ नहीं किया। सवात ऑपरेशन। लेकिन जल साहब, सवाल ये पैदा होता है कि अब ये जो हालिया लहर हम दहशतगर्दी की देख रहे हैं जिसके अंदर कोई छुट्टी नहीं है, ये लोग अभी बैठे हुए हैं हमारे मुल्क के अंदर, एंट्रेंच्ड हैं। मैं उधर आता हूं, मैं आपको वही एक्सप्लेन कर रहा हूं। अब चीज ये है कि हमें ये एक चीज शुबा नहीं होना चाहिए कि एक दो कुव्वतों के दरमियान जंग है। एक कुव्वत जिसके पास वसाइल भी बड़े हैं और उसको 3 CIA की, रॉ की और MDS की सपोर्ट हासिल है, और दूसरा एक पाकिस्तान है जो इधर से दिफा में लगा हुआ है। तो इन दो कुव्वतों के दरमियान एक जंग है। इसमें अप्स एंड डाउन आएंगे, कम होगी, फिर ज्यादा, क्योंकि फिर रीग्रुप होता है एनिमी, फिर वो अपने, उसके ना रिसोर्सेज खत्म हो रहे हैं ना उसके पास आदमी खत्म हो रहे हैं, और ये चीज चलेगी। अच्छा, अब चीज ये है, आप जो बात कर रहे हैं, असल मसला सारा ये है कि आपने जब ज़रबे अज़्ब लॉन्च की, यहां से IDPs को निकाला। IDPs बहुत सारे, लाख से ऊपर, 2 लाख के करीब कहते हैं, वो अफगानिस्तान क्रॉस कर गए। IDPs वापस आए, उनकी सफ़ों में तालिबान भी वापस आए, और तालिबान बहुत सारे वो जिनको हम पहचानते नहीं लेकिन उनकी सफ़ों में शामिल, और इसकी रिपोर्ट्स भी हमें कुछ वक्त पहले मिली। वो हट गया हुआ था, हमने ये समझा यहाँ पे हमारे लोगों ने कि शायद अमन आ चुका है, लेकिन ये ऐसा नहीं है। अब ये मसले रहेंगे, बॉर्डर मैनेजमेंट आपकी अभी तक वो फुल प्रूफ नहीं है। जल साहब, लेकिन ज्यादा प्रेसिंग नीड इस चीज की है कि ये जो वेव है इसको काउंटर करने के लिए क्या स्ट्रेटेजी अपनाई जाए। अभी हमें मालूम है कि लोगों के घरों के अंदर जाया जा रहा है, उनसे पूछा जा रहा है, दिखाएं जी आपका किरायानामा किधर है, इस तरह की चेकिंग की जा रही है। तो ये, इससे जो फियर लोगों के अंदर एक है वो रीइंफोर्स होगा, और ये क्या स्ट्रेटेजी ठीक स्ट्रेटेजी है? किस किस्म की स्ट्रेटेजी अपनानी है और किसने अपनानी है? शहरों के अंदर की बात कर रहे हैं। देखिए, बात यह है कि अभी जो प्लान बनाई गई रद्दुल फसाद, हमें इस प्लान के साथ ये भी देखना था कि पीछे जो हमने इतनी मेहनत की उसके बाद जो नताइज थे वो कुछ देर पा होने चाहिए थे, वो क्यों नहीं हुए देर पा? ठीक, जबरदस्त क्वेश्चन। ठीक है ना। फिर वो जो मसाइल हैं उनको अगर आप देख के प्लग इन करें तो फिर आप समझेंगे कि आप एक सही रास्ते में, आफ्टर ऑल कुछ काम किया जाता है
پھر کامیابی کا جائزہ لیا جاتا ہے، پوری کامیابی نہیں ملی، پھر آپ ترمیم کرتے ہیں، آپ سوچتے ہیں کہ اس کو بہتر کیسے کروں۔ ہمارے وزیر اعظم نے 8 مہینے پہلے ایک ایپیکس کمیٹی کی میٹنگ کی اور کہا کہ جی میں مطمئن نہیں، بہت سارے پوائنٹس پہ عمل نہیں ہوا، بہت سارے پہ پوری طرح عمل نہیں ہوا۔ پھر 8 مہینے کے بعد اب تک کوئی بات نہیں ہوئی۔ بھئی جائزہ تو لینا چاہیے تھا، لوگوں کو کنفرنٹ کرنا چاہیے۔ نیشنل ایکشن پلان کیا، اس کا نتیجہ یہ ہے کہ نیشنل ایکشن پلان کے وہ نکات جن پہ عمل نہیں ہوا وہ نہیں ہوا۔ اچھا، اب چیز یہ ہے کہ اگر آپ آرمی سے کوئی بھی آپریشن کرا لیں، جن پوائنٹس کے اوپر سول اداروں نے یا سول حکومت نے ایکشن کرنا ہے، اس کا آپ کیا کریں گے؟ فوج تو نہیں اس کو جا کے کروا سکے گی، کیونکہ مثال کے طور پہ اگر اسٹیٹ بینک، منسٹری آف فائنانس وغیرہ یہ لوگ تھے یا ایف آئی اے تھا جنہوں نے ٹیرر فنڈنگ کا کھوج نکالنا تھا اور اس کو ختم کرانا تھا، اور نیب تھا جس نے کرپشن اور ٹیررزم کا نیکسس پکڑنا تھا، اگر یہ ادارے کام نہیں کر رہے یا نہ کریں یا حکومت ان سے نہ کروانا چاہے تو آپ مجھے بتائیں کہ فوج جا کے کرا لے گی؟ حکومت نہیں کروانا چاہتی ہے۔ کراچی کے اندر ہم نے دیکھا پولیٹیکل پارٹیز کے اندر آرمڈ گروپس موجود ہیں۔ آج کا قصہ لے لیں فوجی عدالتوں کا، حالانکہ فوجی عدالتیں یہ لولی لنگڑی ہیں کیونکہ ان کے اوپر آپ نے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کی بٹھا دیا، اپیلیٹ جورسڈکشن میں بٹھائے ہوئے۔ اب وہ جب بیٹھ گیا تو آپ کو سزا تو ٹھیک ہے کسی کو آپ نے مہینے کے اندر سنا دی، لیکن اپیلوں کے چکر میں وہ 5 سال اور نکال لے گا۔ اس دوران میں اگر جیلوں سے ان کو چھڑا کے لے جائے یا جیلیں توڑ لیں یا گواہ بھاگ جائیں یا ججوں کو کوئی آ کے دھمکا کے ان کو لے جائے۔ جل صاحب یہ طرز حکومت کے مسئلے آپ بتا رہے ہیں، یہ طرز حکومت کے نہیں، جل صاحب اگر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کیوں نہیں ہم نے ریفارمز کروائی، کیوں نہیں جوڈیشل؟ یہ گورننس ہی ہے نا جی، جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے کروانے نا، حکومت نے بیٹھے ہوئے کہ یہ تو ایک پورا یہ اس کے خلاف جنگ لڑنی ہے تو یہ پوری مشینری نے لڑنی ہے۔ ہم فوج سے کرواتے ہیں، فوج ایک لمٹ تک کرتی ہے۔ تو یہ اگر کمپرومائزڈ ہے، یہ حکومت کی بات ہے اور حکومت نہیں کروا سک رہی ہے تو پھر میرا خیال ہے کہ ہمیں اس رخ کو بھی دیکھنا پڑے گا۔ ہم تو پاناما کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، اور جو لائف اینڈ لبرٹی کے معاملات ہیں وہ آئین کی وائلیشن بھی ہے۔ پاناما کے پیچھے بھی پڑھیں، یہ نہیں ہوتا کہ اگر آپ ایک چیز کے پیچھے پڑھیں تو باقی ملک جو ہے ختم ہو جاتا اس کا۔ یہ میں بات نہیں کر رہا، ابھی اگر آپ میڈیا کی کوریج دیکھ رہے ہیں تو میں حیران ہو رہا تھا کہ لوگوں کی جانیں چلی گئی ہیں، لوگ پینکڈ ہیں، اور ٹرانسمیشنز جو ہیں، ٹائم جتنا کنزیوم دیا جا رہا ہے وہ اس کے اوپر پاناما کے اوپر دیا جاتا ہے۔ میں ملک احمد خان صاحب، ترجمان پنجاب حکومت، انہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے فون لائن کے اوپر۔ ملک صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ ملک صاحب کچھ یہ بتائیے گا، لوگوں کے لیے کیا میسج ہے؟ لوگ پینکڈ ہیں، آپ کیا کہتے ہیں؟ لوگ اپنے امن و امان کے لیے کچھ کریں کیونکہ یہ ویو تو ہمیں ٹھہرتی ہوئی نظر نہیں آتی، کیا پیغام ہے لوگوں کے لیے آپ کا؟ آپ نے جو بات کی ہے میں اس پر تو شاید کچھ کمنٹ نہ کر سکوں، بیکاز یہ ایک جنگ ہے اور جنگ ہم سب کو مل کے لڑنی ہے، اور عوام پاکستان کا تحفظ حکومت کی ذمہ داری ہے۔ اور یہ جو اس وقت بلاسٹ آفٹر بلاسٹ کے بعد ایک صورتحال ہے، کچھ پوزیشنز سارے اداروں نے مل کر، عسکری اداروں نے، حکومت نے مل کے لی ہے، لیکن I have no justification today to say کہ کیا ہے، لیکن میں یہ ضرور کہہ سکتا ہوں آج اس موقع پہ کہ ہم انشاءاللہ مقابلہ اسٹیڈ فاسٹ کریں گے۔ اس میں میں اتنا کہہ سکتا ہوں کہ اگر آپ نے کہا میسج کیا ہے کہ مطلب گھبرائیں مت، دیکھیں دس از ہارڈ ٹو سے اینڈ ہارڈ ٹو کنزیوم، اور ابھی یہ ڈیفیکلٹ ہے ٹائم، اور اس ٹائم پہ اب میں یہ بھی کیا بتاؤں کہ کیا اقدامات اٹھائے گئے اور پھر بلاسٹ ہو گیا، کیا اقدامات نہیں اٹھائے گئے تو پھر بلاسٹ ہو گیا۔ دس از ناٹ دا ٹائم فار دس ڈیبیٹ آئی تھنک۔ ابھی ہماری ساری فوکس جو ہے وہ یہ ہے کہ فردر اس کو ہونے سے روکیں، اور جو اس کے وکٹمز ہیں ان کو کمپنسیٹ کریں، ان فیملیز تک پہنچیں۔ اچھا ملک صاحب، آپ بالکل آپ کہہ رہے ہیں کہ وقت ایسا نہیں ہے، ہمیں پھر یہ بتا دیجئے بریفلی کن ایریاز کے اوپر آپ کے خیال میں فوکس کرنے کا وقت ہے حکومت کے لیے؟ دیکھیں، حکومت کو سیکیورٹی ہولسٹکلی دیکھنی پڑے گی، حکومت سیکیورٹی کو ہولسٹکلی دیکھ بھی رہی ہے، اور اگر کسی جگہ پر کوئی ضرورت ہے ایبسولوٹلی اس کو پوری طرح سے ٹیکل کرنا اس وقت پریسائزلی کنسرن ہے۔ ہمیں اپنی بارڈر مینجمنٹ بہتر کرنی پڑے گی، شہروں کے اندر ویجیلنٹ ہونا پڑے گا، ہمیں اسکریننگ کرنی پڑے گی، ہر اس ایسپیکٹ سے اسکریننگ کرنی پڑے گی۔ ملک صاحب ابھی ہمیں معلوم ہو رہا تھا کہ آپ میٹنگ کے اندر تھے، تو جو فوکس ہے
या जो अर्जेंटली डिस्कस हुआ है वो किस चीज के इर्द गिर्द घूमता है? अगर वो बता सकें तो आई विल बी ग्रेटफुल जी। अच्छा देखिए, ये जो आज का ब्लास्ट है इसकी थोड़ी सी नेचर डिफरेंट है। नॉर्मली जो हिस्टोरिकली हमारे पास यहाँ पे पहले जो एविडेंस कलेक्ट हुई हैं वो ये हैं कि जितने भी ये वाकयात हुए उनके अंदर एक कॉमन फैक्टर होता था कि चाहे वो सुसाइड बॉम्ब हो, चाहे वो प्लांटेड बॉम्ब हो, उसके अंदर बॉल बेरिंग पैलेट इस तरह की चीजें मौजूद होती थी। ठीक। अब इस एक्सप्लोसिव मटेरियल के साथ ये चीज नजर नहीं आई। दूसरा जो सिग्निफिकेंट पॉइंट है वो ये है जी कि द वॉल्यूम ऑफ ब्लास्ट, जो उस धमाके का इम्पैक्ट था वो बड़ा वाइड था। अब वो इतनी वाइड इम्पैक्ट जो इतना ज्यादा साउंड बैरियर ब्रेक करता है इम्पैक्ट वाला, जो उसके अंदर क्या वो एलईडी था, इस पर अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है। इट इज टू अर्ली टू से एनीथिंग। बेशक ये सुबह 11, सवा 11, 11:30 के करीब का वाकया है। 11:12 11:12 का वाकया है, लेकिन अभी तक उसको डिटरमिन करने में, क्योंकि जो ब्लास्ट एरिया के नजदीक से एविडेंस मिली है, जो फोरेंसिक्स कलेक्ट हो रही हैं, वो ये जरूर इंडिकेट करती हैं कि दिस वाज some material, but what material that yet अभी तक उसका अंदाजा लगाया जा रहा है, तहकीक हो रही है जी। अब मलिक अहमद साहब, मैं बहुत शुक्रगुजार हूं, आपके वक्त का तर्जुमान पंजाब हुकूमत हमसे बात कर रहे थे। जल साहब, एक सवाल जो लोगों के हवाले से है, जो मलिक साहब कह रहे थे कि मैं इसका जवाब अभी नहीं दे सकता, कि क्या मैसेज